अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन एग्नस कैस्टस है। एग्नस जो है इसका जो चीफ एक्शन है वो हमारे सेक्सुअल ऑर्गन के ऊपर है। अब ये सेक्सुअल ऑर्गन मेल के हवाले से है या फीमेल के हवाले से, ये बोथ सेक्स के ऊपर काम करती है। और एग्नस की जो वजह शोहरत है, जो ख़ास वजह शोहरत है, वो मर्दों के हवाले से है कि मर्दों में इम्पोटेंसी के हवाले से या मर्दों में जो मर्दाना मसाइल आते हैं, मर्दाना कमज़ोरियाँ आती हैं, उनको ये मेडिसिन कवर करती है। एग्नस के हवाले से कहा जाता है कि ऐसे अफराद जिन्होंने इंटेंस एंड फ्रीक्वेंट, दो लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं इनके लिए, इंटेंस बहुत शिद्दत के साथ और फ्रीक्वेंट कसरत के साथ सेक्सुअल एक्टिविटी की हो। इस चीज़ को एलेबोरेट करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि जब हम ये कहते हैं कि इंटेंस एंड फ्रीक्वेंट सेक्सुअल एक्टिविटी, तो ये हमेशा जो है बदकारी का इशारा करती है। कभी भी कोई भी मर्द या औरत जो साफ सुथरी पाकीज़ा जिंदगी गुजारते हैं वो किसी भी मर्ज में मुब्तला नहीं होते। कुदरत की तरफ से उनका कोई इम्तहान आ जाए तो वो एक अलहदा बात है, लेकिन साफ सुथरी जिंदगी गुजारने वाले मर्द और औरत, याद रखिए, किसी भी सेक्सुअल बीमारी का शिकार नहीं होते। अब यहाँ कहा गया कि कसरत के साथ और शिद्दत के साथ सेक्सुअल एक्टिविटी परफॉर्म हुई है, तो इसका मतलब है कि ये वो एक्टिविटी नहीं है जो मियाँ बीवी परफॉर्म करते हैं। मैं यहाँ पर एक और बात आपको वादिया कर दूं कि एक मर्द अगर 4 शादियां करता है, एक वक्त में उसने 4 बीवियां रखी हैं और उसकी वो चारों बीवियां सिर्फ एक मर्द तक महदूद हैं और वो मर्द अपनी उन 4 बीवियों तक महदूद है, तो चाहे जितनी कसरत के साथ मुबाशरत करे, अपनी बीवियों से जिस तरह चाहे डेली बेसिस के ऊपर मिले, वो कभी भी किसी भी सेक्सुअल डिजीज का शिकार नहीं होगा। सेक्सुअल डिजीजेज हमेशा वहां आते हैं जहां बाजारी औरतों का इस्तेमाल किया जाता है, जहां पर बदकारी की जाती है, जहां अगलामबाजी की जाती है, यानी लड़कों के साथ सेक्सुअल एक्टिविटी की जाती है, या वो लोग जो कसरत के साथ मुश्तनी करते हैं वो सेक्सुअली किसी ना किसी मर्ज का शिकार होते हैं। अब ये कसरत के साथ मुश्तनी खवातीन में पाई जा रही है, कसरत के साथ मुश्तनी मर्दों में पाई जा रही है, तो दोनों ही सेक्सुअली जो हैं किसी ना किसी मसले का शिकार रहेंगे। तो जब हम कहते हैं कि इंटेंस एंड फ्रीक्वेंट सेक्सुअल एक्टिविटी, तो इसका मतलब है कि मर्द या औरत जो हैं बदकारी में मुब्तला हैं, जो पाकीज़गी या बरकत अल्लाह ने निकाह में रखी है उससे उनका वास्ता नहीं है। उनके पास मर्द भी ज्यादा आते हैं, मर्द जो है बहुत ज्यादा औरतों के पास जाते हैं, इसकी वजह से वो मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होते हैं। तो मैं फिर से एक बात दोहरा दूं कि मर्द हो या औरत, अगर वो अज़वाजी रिश्ते में बंधा है और आपस में एक दूसरे तक महदूद हैं, तो बेशक वहां पर जितना चाहे इंटेंस और फ्रीक्वेंट सेक्सुअल एक्टिविटी पाई जाए, दोनों किसी मर्ज का शिकार नहीं होंगे। जहां कहीं हम ये कहते हैं कि मर्द जो है मर्दाना इमराज का शिकार है और बहुत ज्यादा उसमें खराबियां पाई जा रही हैं, तो वहां आपको ऑटोमेटिकली ये चीज हिस्ट्री लिए बगैर समझ जानी चाहिए कि मर्द का पिछला जो ट्रैक है वो अच्छा नहीं है, वो बाजारी औरतों के पास जाता है या बदकारी करता है, या वो खुसरों के साथ या मर्दों के साथ किसी रिलेशन में मुब्तला है, या वो एक्शन जो है सेक्सुअली अपनाता है जिनसे अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। इस वजह से वो मुख्तलिफ इमराज का शिकार होता है। तो एग्नस की वजह शोहरत जो है वो मर्दों के हवाले से है, वो औरतों के हवाले से है। ऐसे मर्द, ऐसी औरतें जो बहुत ज्यादा सेक्सुअल एक्सेस में मुब्तला रही हों, वो लोग जो, वो मर्द, वो औरतें जो बहुत ज्यादा कसरत के मुश्तनी का शिकार हुई हों, ऐसे लोग जो हैं एग्नस के पेशेंट होते हैं। मर्दों में जो एग्नस के पेशेंट आपको मिलेंगे उनमें इरेक्शंस नहीं पाई जाती हैं। अगर इरेक्शंस पाई जाती हैं तो बहुत ही कमजोर इरेक्शंस पाई जाती हैं। स्पर्मेटोरिया पाया जाता है। मुश्तनी के बद असरात जो हैं आने वाली जिंदगी में आपको नजर आते हैं। सेक्सुअल यानी जिनसी जो ख्वाहिश है वो ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी होती है।
اور یہاں تک کہا جاتا ہے کہ جذبات کو بھڑکانے والی جتنی بھی چیزیں آپ ان کے سامنے لے آئیں ان کے اندر کسی قسم کا سٹیمولیشن پیدا نہیں ہوتا، یعنی ان کے آرگنز جو ہوتے ہیں وہ مکمل طور پر ریلیکس کر گئے ہوتے ہیں، ان کے آرگنز میں کسی قسم کی سٹیمولیشن نہیں ہوتی۔ ایک تو ان کے آرگنز کولڈ ہوتے ہیں اور دوسرے ریلیکسڈ ہوتے ہیں، یعنی ٹھنڈے ہوتے ہیں اور ڈھیلے پڑ گئے ہوتے ہیں۔ آپ اس چیز کو اس انداز میں سمجھ لیجئے کہ اگر ان کے سامنے کوئی ننگا ناچ بھی کرے تو ان کے جذبات میں کسی قسم کی کوئی سٹیمولیشن پیدا نہیں ہوگی، کسی قسم کی اریکشنز پیدا نہیں ہوگی، یعنی ان کے اندر ایک تو یہ ہے کہ اریکشن پیدا نہیں ہوتی ہیں، دوسرے ان کے اندر خواہش بھی پیدا نہیں ہوتی ہے۔ اگر کوئی نیوڈ فلم دیکھ لیں تو وہ چیز ان کے جذبات کو بھڑکاتی نہیں ہے۔ بالکل اسی طرح خواتین میں یہ پائی جاتی ہے کہ ان میں بھی کثرت کے ساتھ مشتنی کرنے کی وجہ سے سیکشول تھرل جو ہے وہ ختم ہو گئی ہوتی ہے۔ تو لہذا میں نے ایک دفعہ اپنے پہلے بھی ایک لیکچر میں کہا تھا کہ مشتنی کرنے والے اگر یہ بات جانیں کہ آنے والے وقت میں اس کبھی فیل کے کیا اثرات سامنے آ سکتے ہیں اور وہ اس کو کس طرح بھگت سکتے ہیں تو یقیناً وہ کبھی بھی اس فیل کے قریب نہیں جائیں گے۔ کلینکلی ہم ایگنس کو لیکوریا کے لیے بھی استعمال کرواتے ہیں۔ اس کا جو لیکوریا ہے اس کی ایک خاصیت ہے کہ یہ کپڑے کے اوپر داغ ڈالتا ہے، یعنی سٹین ڈال دیتا ہے لیلن کے اوپر۔ نارملی جو لیکوریا ہے اس کے داغ نہیں پڑتے ہیں، لیکن اگر آپ کو پیشنٹ میں یہ چیز ملے کہ اس کا لیکوریا جو ہے کپڑے کے اوپر داغ ڈال رہا ہے تو آپ نے ایگنس استعمال کروانی ہے۔ مرد اور عورتوں کے حوالے سے میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ سیکشلی جو پرابلمز آتی ہیں ان میں ہم ایگنس کو استعمال کرواتے ہیں، لیکن سیکشلی پرابلم کے علاوہ جو پرابلمز آ رہی ہیں میں اب ان کی بات کر رہی ہوں کہ لیکوریا میں ہم اس کو استعمال کرواتے ہیں۔ ایسی خواتین جن میں بریسٹ ملک کی ڈیفیشنسی پائی جاتی ہے ہم وہاں اس کو استعمال کرواتے ہیں۔ خواتین میں جو بانجھ پن کے مسائل آتے ہیں وہاں ہم اس دوا کو استعمال کرواتے ہیں، خاص طور پر اگر پولیسسٹک اووریز پائی جا رہی ہوں اور پیشنٹ کا وزن بہت زیادہ ہو اور پھر پیشنٹ جو ہے وہ حاملہ بھی نہیں ہو رہی تو وہاں ہم اس مرض کو کیور کرنے کے لیے ایگنس کا استعمال کرواتے ہیں۔ ایگنس میں گنوریا پایا جاتا ہے، ایگنس میں گلیٹ پایا جاتا ہے اور اس کا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ سائیکوٹک ہے، اور جہاں کہیں سائیکوٹک کانسٹیٹیوشن آئے گا وہاں لازمی طور پر آپ کو سیکس کے حوالے سے کوئی نہ کوئی پرابلم ضرور ملے گی۔ تو کلینکلی ایگنس کو یاد رکھنے کے لیے آپ نے دو چار چیزوں کو ذہن میں رکھنا ہے، وہ یہ کہ ایک تو اس کا جو خاص اثر ہے وہ مرد اور عورت دونوں کے سیکشل آرگن کے اوپر ہے، دوسرے اس میں امپوٹنسی پائی جاتی ہے اور یہ امپوٹنسی میل اور فیمیل دونوں میں پائی جاتی ہے، تیسرے اس میں انفرٹیلٹی پائی جاتی ہے، یہ انفرٹیلٹی جو ہے وہ میل اور فیمیل دونوں کے حوالے سے پائی جاتی ہے۔ اگر گنوریا پایا جا رہا ہے تو وہ میل میں بھی پایا جائے گا، وہ خاتون میں بھی ہو سکتا ہے۔ تو ایسے لوگ جو سیکشول ایکسیس کی وجہ سے کسی بھی مرض میں مبتلا ہوئے ہوں وہاں پر ہم ایگنس کو استعمال کرواتے ہیں۔ باقی آپ ٹوٹیلٹی آف سمٹمز کی بنیاد پر آپ اس کو کسی بھی مرض میں استعمال کروا سکتے ہیں، لیکن چونکہ ہم چونکہ کلینکلی بات کر رہی ہوں کہ کلینکلی ہم ایگنس کو کہاں استعمال کرواتے ہیں تو یہ چند ایک چیزیں ہیں جہاں ہم اس کو استعمال کرواتے ہیں۔ پوٹینسی میں ہم مدر ٹنکچر بھی استعمال کر سکتے ہیں، ہم 6 پوٹینسی بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی آپ ڈاکٹر ہیں، آپ اپنے پیشنٹ کے مطابق کسی بھی پوٹینسی کو استعمال کروا سکتے ہیں، لیکن زیادہ تر جو اس کی پوٹینسی استعمال ہوتی ہے وہ مدر ٹنکچر اور 6 ہی استعمال کی جاتی ہے۔ باقی اکارڈنگ ٹو ٹوٹیلٹی آف سمٹم، اکارڈنگ ٹو آپ کا پیشنٹ کے کانسٹیٹیوشن، اکارڈنگ ٹو اس کی ہسٹری آپ کوئی بھی میڈیسن استعمال کروا سکتے ہیں، لیکن یہ جو خاص چیزیں ہیں ایگنس کے حوالے سے میں نے آپ کو وہ بتائی جہاں ہم ایگنس کا استعمال کرتے ہیں۔ شکریہ۔